पंडित लाला राम कासी बनारस के पंडितों में से एक मशहूर घराना था। इतराफ़े हिंद से यात्रियों की बहुत बड़ी तादाद पंडित के घर में हर वक्त जमा रहती थी। उधेड़ उम्र में पंडित लाला राम कासी के यहाँ पहली औलाद लड़की की सूरत में पैदा हुई। बच्ची क्या थी कि हुस्न की देवी थी। पंडित लाला राम ने अपनी बच्ची का नाम शुक्ला रखा। शुक्ला ने 14 साल की उम्र में हिंदू मज़हब की तालीमात की तमाम किताबें मुकम्मल पढ़ लीं। हुस्न की परी पैकर होने के साथ साथ शुक्ला देवी अक्ल फ़हम की भी महारानी थी। वो सुबह सुबह जब गंगा स्नान के लिए निकलती थी तो देखने वालों की भीड़ लग जाती। मजाल है कि शुक्ला देवी हया की वजह से आंख उठाकर भी किसी को देखती हो। इन्हीं दिनों बनारस में इब्राहिम नामी एक शख्स को सल्तनत मुगलिया की तरफ से नया कोतवाल बनाकर बनारस भेजा गया। ये शख्स इंतहा किस्म का एक अयाश था। हर हफ्ते किसी न किसी खूबसूरत कुंवारी लड़की को अपने महल की जीनत बनाकर उसकी इज्जत खराब करता था। अहले बनारस उसके जुल्म और अयाशी से तंग आ गए थे, लेकिन कोतवाल के सामने बोलना गोया खुद को मौत के कुएं में धकेलने था। बुढ़े कोतवाल के कारिंदे खोजी कुत्तों की तरह बनारस की गलियों में नौजवान कुंवारी लड़कियों को तारने निकला करते थे। एक दिन एक कारिंदे ने आकर खबर दी कि सरकार आप बिला वजह परेशान हैं। अपने बनारस में एक हुस्न की देवी मौजूद है, उम्र में बालिगा हो चुकी है। सरकार अपने पंडित लाला जी की बेटी शुक्ला कमल के फूल की तरह है, आज तक उसे किसी ने छुआ नहीं है। अपने करिंदे की जुबानी शुक्ला की हुस्न की तारीफ सुनकर बुढ़े कोतवाल की राल टपकने लगी। फौरन अपने कारिंदों को भेजा कि पंडित जी हुक्म करें कि एक हफ्ता के अंदर अंदर अपनी बच्ची की डोली सजाकर हमारे महल में पहुंचा दे। अगर पंडित ने हुक्म अदोली की तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। करिंदों की जुबान बुढ़े कोतवाल का पैगाम सुनकर पंडित के घर में गोया सफ़र मातम बिछ गई। जिस अकलौती बच्ची को बड़े नाजों से पाला था, आज उसी बच्ची को अपने हाथों सजाकर जिंदा नरक दोज़ख में डालना पड़ रहा है। बेखुदी के आलम में पंडित और उसकी बीवी का दिल चाहा कि भागकर गंगा में छलांग लगाएं और अपने बच्ची की इज्जत लुटते देखने से पहले ही अपनी ज़िंदगी की चिराग गुल कर दें। शुक्ला ने मिन्नत समाजत करके अपने बाबूजी को खुदकुशी करने से रोका और कहा कि आप कोतवाल के पास जाइए और उससे 1 महीने की मोहलत लीजिए। उनसे कहिए कि महाराज हमारी बच्ची अकलौती है, हमारे भी दिल के अरमान हैं, उसकी डोली सजाने के लिए हमें मोहलत दीजिए। पंडित की जुबानी खिलाफ तवक्का जवाब सुनकर बूढ़े कोतवाल की तो गोया मन की मुराद पूरी हो गई। कहा पंडित जी जाइए, तुम्हें एक मोहलत है। मोहलत मिलते ही शुक्ला ने अपने बाप से कहा कि बाबूजी 2 दिन के अंदर अंदर मेरे लिए शहजादों के कपड़ों, कमरबंद, पटका और एक तलवार का बंदोबस्त कीजिए। अगर भगवान की कृपा रही तो महीने बाद वो चक्की ही नहीं रहेगी जिससे आटे को पीसा जा रहा है। 2 दिन के अंदर अंदर शुक्ला को मज़कूरा तमाम चीज़ें पंडित ने मुहैया की। अगली रात मुँह अंधेरे शुक्ला भेस बदल कर घोड़े पर सवार होकर एक अनदेखे सफ़र को रवाना हुई। मंजिलों की मुसाफतें तय करते हुए शुक्ला मुगलिया शहजादे के भेस में भारत की राजधानी दिल्ली पहुंच गई। जुम्मा का दिन है। भारत की राजधानी दिल्ली के जामिया मस्जिद में नमाजियों का तांता बंधा हुआ है। मुख्तलिफ इलाकों से उलमाए कराम, मशाइख अज़ाम की डोलियां भी जामिया मस्जिद के दरवाजे पर लग चुकी हैं। हर एक शख्स जुम्मा की अदायगी के लिए अपनी जबीनों को रब के हजूर झुकाने के लिए जामिया मस्जिद की फर्श पर बैठा है कि इतने में आवाज़ आती है, सुल्तानुल हिंद बादशाह इस्लाम हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर जुम्मा की अदायगी के लिए जामिया मस्जिद तशरीफ़ ला रहे हैं। फ़राइज़ व सुन्नत की अदायगी के बाद एक बार फिर ऐलान हुआ, सारे फ़रियादी अपनी अर्जियां हाथ में रखिए, सुल्तान मस्जिद से तशरीफ़ ला रहे हैं। एक एक फ़रियादी की फ़रियाद सुनते हुए सुल्तान जब आखिरी फ़रियादी से मिले तो वो शहजादे के भेस में शुक्ला थी। हकीकत शनास बादशाह को पहचानने में देर न लगी कि शहजादे के रूप में मेरे सामने एक जवान खूबसूरत लड़की खड़ी है।
بادشاہ نے اپنے محل سرا کے خادم خاص کو حکم دیا کہ اس فریادی کو ہمارے دربار میں لے آئیے، اس کی فریاد ہم وہاں سنیں گے۔ شنکلا جب سلطان کے دربار میں پہنچی تو بادشاہ نے حکم دیا کہ سارے درباری باہر چلے جائیں۔ جب پورا دربار خالی ہو چکا تو سلطان نے اپنی چادر دیتے ہوئے کہا، بیٹی بچیوں کو زیب نہیں دیتا کہ وہ شہزادوں کا روب اختیار کر لیں، کہیے کیا فریاد ہے آپ کی؟ شنکلا نے روتے روتے اپنی پوری داستان سنا دی۔ داستان سنتے ہوئے سلطان کے چہرے پر ایک رنگ آئے دوسرا جائے۔ مکمل غم بھری داستان سننے کے بعد شنکلا نے کہا، دیالو مہاراج، میں برہمن ذات کی ہندو لڑکی ہوں۔ سلطان نے کہا، بیٹی جائیے اور ڈولی سجانے کی تیاری کیجیے۔ مایوس کن جواب سن کر شنکلا کے دل کا تو گویا آپ گینا ہی ٹوٹ گیا۔ بوجھل قدموں واپس ہوئی۔ مہلت میں صرف اب ایک دن رہ گیا ہے۔ شنکلا دلہن کی طرح سج دھج کر ڈولی میں بیٹھ گئی ہے۔ بوڑھے کوتوال کی آج خوشی کا دن ہے۔ وہ اپنے مونچھوں کو تاؤ دے کر تخت پر بیٹھا خوشی سے پھولے نہیں سما رہا۔ آج اس کے حرمِ سرا میں شنکلا جیسی حسن کی دیوی داخل ہو رہی ہے۔ بڈھے نے اعلان کیا، جب تک میں فقیروں میں روپے پیسے نہ لٹاؤں تب تک شنکلا کی ڈولی حرم میں داخل نہ کی جائے۔ پورا اہل بنارس کوتوال کے ظلم سے تنگ ہے۔ کمزوری کی وجہ سے کوئی بھی بول نہیں پا رہا۔ فقیروں میں پیسے لٹائے جا رہے تھے۔ اتنے میں ایک فقیر کی آواز آتی، مہاراج ہم پر بھی کرپا ہو، ہمیں بھی کچھ دیجیے۔ بوڑھے کوتوال نے ناگواری سے جواب دیا، جو روپے زمین پر لٹائے جا رہے ہیں وہیں سے اٹھائیے۔ فقیر نے التجانہ لہجہ میں کہا، مہاراج آج تو آپ کی من کی مراد پوری ہو رہی ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ اپنے ہاتھ سے روپے دیں۔ نکالنے کے لیے بوڑھا کوتوال جو ہی مڑا تو فقیر نے میلا کچیلا لباس پھینک دیا۔ اب جب بوڑھے کوتوال کی نظر پڑی تو کیا دیکھتا ہے کہ سامنے سلطان اورنگزیب عالمگیر کھڑے ہیں۔ مارے خوف کے بوڑھے کا خون خشک ہو چکا، پاؤں میں گر کر معافی کا طلبگار ہوا۔ سلطان نے جلال بھرے لہجے میں کہا، تجھے اس لیے کوتوال مقرر کیا گیا کہ تو میرے رعایا پر ظلم و ستم کرے، بچیوں کی عزتیں برباد کرے۔ اتنے میں سلطان کا فوجی دستہ بھی پہنچ چکا۔ سلطان نے حکم دیا کہ اس کے دونوں پاؤں میں زنجیر باندھ کر ہاتھیوں کے ساتھ باندھ دیے جائیں اور ہاتھیوں کو مخالف سمت دوڑا جائے۔ کوتوال کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ یوں بوڑھے کوتوال کو عبرتناک سزا دے کر سلطان نے انصاف کا حق ادا کر دیا۔ شنکلا کی ڈولی واپس باعزت اس کے گھر پہنچا دی گئی۔ خیریت معلوم کرنے سلطان بھی وہاں پہنچ گئے۔ سلطان نے کہا، بیٹی سب سے پہلے مجھے پانی پلائیے، کیونکہ میں نے تمہاری فریاد سننے کے بعد قسم کھائی تھی کہ جب تک تجھے انصاف نہ دلاؤں کھاؤں گا پیوں گا نہیں۔ سلطان کے بھوجن کے لیے شنکلا نے کھانا تیار کیا۔ اپنے گھر کے ایک حصہ میں سلطان کے نماز کے لیے جگہ صاف کیا۔ جس جگہ سلطان نے دگانہ ادا کیا، شنکلا کے باپ نے اس جگہ کو مسجد کے لیے خاص کر دیا۔ سلطان نے چاندی کے پتھر پر ایک حکم نامہ لکھا کہ اس مسجد کا انتظام یہی ہندو خاندان والے سنبھالیں گے۔ دھریرا نام کی یہ مسجد آج بھی گنگا کنارے اسی جگہ واقع ہے۔